बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम खवातीन हज़रात। प्रोग्राम न्यूज़ एट फाइव, मैं हूं आपका मेज़बान हसन महमूद। खवातीन हज़रात, कहा जाता है, सियाने ही कहते हैं कि कभी भी किसी से कोई ज़्यादा उम्मीद नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि उम्मीदें जब टूटें तो बड़ा दुख होता है। लेकिन हकीकत यह है कि हमारे जो इदारे हैं, हमारे जो स्टेट है, वो यकीनी तौर पर बहुत सारी अपनी फर्ज की सरंजामदही में इंसान के जो बुनियादी हकूक हैं उनको मनूज़ खातिर रखते हुए बहुत सारे इख्तियार इंसान आम आदमी को भी, आम शहरी को भी देती है। और उसी तरीके से यही जब शहरी जब अपनी ड्यूटीज़ को सरंजाम दे रहे होते हैं तो उनकी वहाँ पर भी प्रोटेक्शन होती है। लेकिन अफसोस तब होता है कि जब उनके रखवाले ही उनकी वायोलेशन करते हैं, जैसा कि इंसाफ की दहलीज पर आज़ादी सहाफत पर हमला। पैनामा लीक्स की डसी मुस्लिम लीग नून ने सहाफियों पर जहर उगल दिया, सच का गला घोटने की कोशिश की। अनुशा रहमान ने सहाफी का मोबाइल छीना, धमकियां दी, 14 महीने कहा कि उसके जेल में डलवा देंगी। साद रफीक भी उन पर बरस पड़े। नारवा रवैये पर सहाफियों ने एहतजाज भी किया, नारे लगाए, गुजरा मौका देखकर चलते बने। बाद में साद रफीक की बेतुकी बातों पर सहाफियों ने भी उन्हें खूब आड़े हाथों लिया। क्या तमाम तर मामला थे, हमारे ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा नाइनटी न्यूज थी, उनकी जानिब हम बढ़ेंगे। अमजद, आप हमारे साथ मौजूद भी रहे और तमाम सूरत हाल जो थी वो आपने अपनी आंखों से देखी भी। आप सुप्रीम कोर्ट की जो मुस्लिम जो कार्रवाई है गुज़र कई अरसे से आप कवर करते भी आ रहे हैं, आज की जो सूरत हाल थी क्या थी, क्या रवैया अख्तियार किया गया मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जानिब से, आखिर मीडिया के नुमाइंदों ने ऐसा क्या कर दिया था? जी बिल्कुल हसन, आज तो बिल्कुल एक ऐसा एक हुआ कि जो भी उनकी अगर सुपकी हुई भी सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच में चेयरमैन नैब, चेयरमैन एफपीआर के हवाले से कल और आज, तो ये कोई बुखलाए हुए लग रहे थे हुकूमती वज़रा, और इसका अमली सबूत आज सामने आया। हालांकि मीडिया का इसमें कोई कसूर नहीं, मीडिया तो जो देखता है वही अपने नाज़रीन तक पहुँचाता है। आज भी हमारे एक इस्लामाबाद के एक निजी टीवी चैनल के रिपोर्टर आज़म गिल हैं, वो जिस टाइम समात ख़त्म हुई तो वो बाहर आए, और एक मामूल है कि जो भी ऐसे, क्योंकि हसन जो कैमरे होते हैं सुप्रीम कोर्ट में वो एक ख़ास मकाम तक उनकी असेस होती है, और उसके बाद जो अंदर अगर कोई ऐसे कोई ऐसी बात हो सुप्रीम कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन के अंदर, इमारत के अंदर, तो वो हम अमूमी तौर पर अपने मोबाइल से उसको कवर करते हैं, मोबाइल फुटेज। आज भी कोई ऐसी खुफिया कोई फुटेज नहीं बनी। अनुशा रहमान जो इंफॉर्मेशन की जो वज़ीर मुमलिकत है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, वफाकी वज़ीर रेलवे साद रफीक के साथ जब पनामा लीक्स तहरीक समाप्त खत्म होने के बाद बाहर आएँ, तो आज़म गिल जो जर्नलिस्ट हैं इस्लामाबाद के, उन्होंने उनकी फुटेज सामने से उनकी फुटेज ली, और ये फुटेज लेनी थी कि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की स्टेट मिनिस्टर हैं वो तो बिल्कुल आग भगोला होगी, सिखपा होगी, और उन्होंने हमारे जो साथी रिपोर्टर हैं उनसे मोबाइल ना सिर्फ छीना, छीनने के बाद उन्हें धमकियाँ भी दी, और जो जो मीडिया जो कहता था ना कि हुकूमत ये जो मौजूदा हुकूमत है ये साइबर क्राइम की आड़ में आज़ादी सहाफत को दबाने की कोशिश कर रही है, आज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वज़ीर मुमलिकत के रवैये ने इस बात को प्रैक्टिकली साबित कर दिया है कि अनुशा रहमान ने हमारे साथी जो रिपोर्टर थे आज़म गिल उनसे मोबाइल छीना, न सिर्फ छीना बल्कि धमकी भी दी कि आपको तुम्हें जो है वो FIA के हवाले करूँगी और साइबर क्राइम के तहत तुम्हें 14 साल की सज़ा भी दिलवाई जाएगी। अब देखें सहाफी अब उसमें अब मौकफ ये सामने आ रहा है, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अच्छा, अमजद बैग आपकी इजाजत से हमारे साथ मौजूद रहेगा सीनियर तर्जकर मजहर अब्बास साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनको भी मैं शामिल गुफ्तगू करना चाहूंगा। मजहर साहब पहुंच चुके हैं कीमती वक्त का। सर आप ये बताइएगा कि सहाफियों के साथ पहले भी हम देखते आए कि नाइंसाफियाँ होती आती हैं, लेकिन अफसोस हमें यह होता है कि जब यही जमातें हुकूमत में नहीं होती हैं तो इन्हीं मीडिया वालों का सहारा लेके अपनी आवाज़ को बुलंद कर रही होती हैं, और यहीं पे आके मीडिया के सामने आके रोना रोया जा रहा होता है अपने साथ होने वाली नाइंसाफियों का। लेकिन जब ये इक्तदार में होते हैं, मौजूदा वक्त की अगर बात कर ली जाए, मौजूदा हुकूमत की बात कर ली जाए, तो सहाफियों के साथ इतना बुरा सलूक क्यों? देखिए, एक तो ये कि ये हर गवर्नमेंट का मसला है, किसी एक गवर्नमेंट का मसला नहीं है, सब गवर्नमेंट के बिहेवियर्स इसी तरह के रहे हैं जर्नलिस्टों के साथ। और एक यहाँ जो इशू इन्वॉल्व है, एक तो ये कि जो मिनिस्टर बात तो काबिल मजहब आप किसी भी सूरत में इस तरह की धमकी आमेज रवैया अख्तियार नहीं कर सकते। आप ये जरूर कर सकते हैं कि आपको चाहिए था कि आप सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म कर देते, अगर आप ये समझ रही थी कि आपकी प्राइवेसी जो है वो ब्रेक हो रही है, और सुप्रीम कोर्ट की अपनी जो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन हैं मोबाइल फोन के हवाले से। लेकिन थोड़ी सी बात जर्नलिस्टों को भी अपने लिए ये सोचनी पड़ेगी कि कोई भी पब्लिक फिगर हो उसके बारे में आप खबर भी दे सकते हैं, उसकी वीडियो भी दे सकते हैं अगर वो पब्लिक इंटरेस्ट में हो, लेकिन जब कोई दो लोग प्राइवेट बात कर रहे हों तो उसकी वीडियो इस तरह बनाना भी किसी तरीके। अच्छा मुजर साहब, आप हमारे साथ कतकलामी की माजत चाहूंगा, और यहाँ पे मैं इंतहाई अहम खबर अपने नाज़रीन तक पहुंचाना चाह रहा हूँ। लेटेस्ट डेवलपमेंट है, वज़ीर पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो कि अंकरा पहुंच चुके हैं, तुर्की में उनका क्याम रहेगा, 3 रोजा उनका ये दौरा है। वज़ीर पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इस वक्त आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं, अंकरा पहुंचने पर उनका पुरतबाक इस्तकबाल किया गया है, वहाँ पे उनकी सियासी अहम शख्सियात जो है उनकी जानिब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को वेलकम किया गया।
मोहब्बत के इजहार के तौर पर फूलों का गुलदस्ता भी पेश किया गया। से पहले हम बात कर रहे थे आज सहाफियों के साथ रखे जाने वाले नारवा सलूक के हवाले से। मजहर अब्बास साहब सीनियर तजयकार हमारे साथ मौजूद। अच्छा मजहर साहब, अफसोस की बात यहां पर आके ये भी होती है कि तमाम तर चीजें जो कि हम देख भी रहे हैं, नारवा सलूक तो खैर किया ही गया, लेकिन जब सहाफी अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराते हैं तो उन पर इल्जाम तराशें शुरू की कर दी जाती हैं। जो नासाफी उनके साथ होती हैं अगर उसके ऊपर आके एहतजाज करते हैं तो सियासी मुखालफीन जो है उनसे जोड़ दिया जाता है, कहा जाता है कि आप सहाफी नहीं हैं बल्कि आपके साथ आप अपने गैर जो दूसरी जो जमातें हैं उनके अरकान को अपने साथ ले आए हैं, इस वजह से आप हुकूमत के खिलाफ जो है वो साजिश कर रहे हैं, उनको बदनाम करने की कोशिश करें। तो ऐसे तमाम सूरत हाल में मीडिया वाले जाके किसके सामने आके अपना रोना रोएं, अपने मसाइल किसको बताएं? मसाइल तो जाहिर है हुकूमती को बताने पड़ते हैं क्योंकि उसका उसका रेजोल्यूशन भी उन्हीं के पास होता है। लेकिन ये जिस तरह मैंने कहा कि ये तकरीबन सारी सियासी जमातों का ये मसला है और जिस सियासी जमात को कोई चीज़ बुरी लगती है वो जर्नलिस्टों को मुर्द इल्ज़ाम ठहरा देती है। और अब तो ये वबा अमरीका तक पहुँच गई है क्योंकि इस वक्त अगर पिछले एक महीने में डोनाल्ड ट्रंप की लड़ाई सबसे ज़्यादा हुई है तो वो मीडिया के साथ ही हुई है। तो ये एक अपनी जगह है, लेकिन ये जरूर है कि ना मोबाइल छीनने का उनको इख्तियार था किसी भी सूरत में और ना ही उन्हें ये बात करनी चाहिए थी, क्योंकि वो जिस मिनिस्ट्री को हेड कर रही हैं उसकी तो वायलेशन, इतनी ग्रॉस वायलेशन जो है वो मुख्तलिफ कलदम तंजीमों की तरफ से हो रही है, जिस तरीके से वो कोई चार मिसालें भी अपने सामने नहीं रख सकती कि जिसकी बिना पे उन्होंने ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया हो जो उनके इस कानून पर पूरा उतरते हो जिसकी सजा वो सहाफी को धमकी देके दे रही थी। लेकिन हमें जरूर ये अपने तौर पे भी इस चीज का बहुत जरूरी है और ये जर्नलिस्टिक एथिक्स में प्राइवेसी के कुछ एथिक्स जरूर होते हैं जर्नलिस्ट के। एक चीज ये होती है कि आप जो भी चीज कवर कर रहे हैं और जो भी चीज आप चाहे सीक्रेटली उसको कर रहे हैं वो क्या पब्लिक इंटरेस्ट में है या नहीं है। दूसरी ये कि अगर कोई लोग गुफ्तगु कर रहे हैं या किसी डिनर पे आपस में बैर बनाते हैं तो ये जर्नलिस्टिक एथिक्स में नहीं आता, ये हमारे सोचने का भी सवाल है। जहां उनका अमल इंतहाई काबिल मजम्मत है, जो उनका रवैया है उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट को दरख्वास्त भी देनी चाहिए कि इनको कोई राइट नहीं पहुंचता था कि जिस तरह की धमकी दे रहे थे। लेकिन हमें अपने भी कुछ अपने लिए भी कुछ उसूल तय करने बहुत जरूरी हैं, कुछ पैरामीटर्स जो हैं वो डिफाइन होना लाजमी। अच्छा मजहर साहब, यकीनी तौर पे इंतहाई सीनियर आप जर्नलिस्ट भी हैं, तजयकार भी हैं, मेरे लिए नज़दीक आप में उस्ताद का दर्जा भी रखते हैं, लेकिन एक जिक्र ख्वाजा साहब ने यह कर दिया कि एक तफरीक वो कर गए। ये एक अच्छा जर्नलिस्ट क्या होता है, प्रोफेशनल जर्नलिस्ट क्या होता है? आया जो इन वज़रा की सिर्फ बात मान रहा हो, उनके कहने पे सर हिला रहा हो, और बुरा जर्नलिस्ट कौन है, नॉन प्रोफेशनल कौन है जो उनकी एतराज़ात उनकी बात के सामने एतराज़ात उठा रहा है, या अगर वो कोई ऐसी बात कर रहे हैं जिसपे मुज़म्मत करने का इख्तियार रखता है और मुज़म्मत कर रहा है तो क्या वो बुरा जर्नलिस्ट है? नहीं, बिल्कुल भी बुरा नहीं है, उनसे सख्त से सख्त सवाल करना ही। और जब अगर ये हमें जरूर समझना चाहिए कि जर्नलिस्ट और गवर्नमेंट जो है वो हमेशा से एडवर्सरीज होते हैं, और मेरा नहीं ख्याल कि उस जर्नलिस्ट को जो है वो मिनिस्टर के पास जाना भी चाहिए अपना मोबाइल लेने के लिए या इस इशू को रिजॉल्व करने के लिए। अगर रिजॉल्व करना है तो यूनियन को जाना चाहिए, यूनियन बैठ के बात करे। जर्नलिस्ट का खुद जाना मिनिस्टर के पास मुनासिब नहीं है, और हम जितना जितना हुकूमत से थोड़ा सा दूर रहें उतना ही बेहतर होता है, चाहे ये हुकूमत हो या कोई दूसरी हुकूमत हो। लेकिन बदकिस्मती से हम जो है वो हुकूमतों के बहुत ज़्यादा करीब हो जाते हैं, इसका नुकसान जाहिर है यूनियन कॉस्ट को रहता है हमेशा। दुरुस्त, मजहर अब्बास साहब सीनियर तजिए का मौजूद है, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। अमजद नजीब भट्टी नुमाइंदा नाइट न्यूज़ हमारे साथ मौजूद है। अच्छा अमजद, मजहर साहब की गुफ्तगू भी आपने सुनी, लेकिन वहाँ पर एक अहम सवाल, हम ये कहते हैं, इस बात का दावा करते हैं कि हम जर्नलिस्ट, एज अ जर्नलिस्ट वी आर न्यूट्रल, हमारा काम यह है कि मौसम में जो कुछ चल रहा है, जैसा चल रहा है, जो सच्चाई है, जो हकाइक है, वो आवाम तक पहुँचाया जाए, ये हमारी जिम्मेदाराना, ये हमारी जिम्मेदारियाँ भी हैं और इसको हम पूरा करने की कोशिश करते हैं। मजहर साहब ने हमारी तवज्जो मबजूल कराई, ठीक, हम मानते हैं कुछ पैरामीटर्स हमारे भी होने चाहिए जो कि डिफाइंड होने चाहिए, लेकिन वहां पे इस ऐसे केसेस में जहां पर उन पैरामीटर्स की खिलाफवर्जी नहीं हो रही, वहां पर आवाज बुलंद करना वो तो हमारा हक है, हमारा राइट है। आप इतने अच्छे से देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, जहां पे इतने इंपॉर्टेंट केस की हेयरिंग चल रही होती है, वहां पर ऐसी पार्टी जो कि उस केस का हिस्सा है, वहां पर क्या चल रहा है, क्या ये हमारे फराइज में नहीं है कि हम उनकी तमाम तर बातों के ऊपर और उस अदालत के अंदर जो कुछ चल रहा है उस पर नजर रखें?
बिल्कुल हसन, मैं आपको बताऊं कि हर जर्नलिस्ट एक, हम भी इंसान हैं, हमारे भी कुछ से जो पॉलिटिकल अटैचमेंट कुछ नज़रियात होते हैं, लेकिन जिस वक्त हम रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो चाहे किसी जगह पे भी, तो फिर हम सिर्फ और सिर्फ एज ए जर्नलिस्ट उस चीज़ को रिपोर्ट करते हैं और अपने जो नाज़रीन हैं उन तक पहुँचाते हैं। आज ख्वाजा साद रफीक मैं वहाँ पर मौजूद था, उन्होंने बड़ी अजीब सी बात की कि पी टी आई के लोग, आप यकीन करें कि वहाँ पर जितने भी मौजूद थे जो प्रोटेस्ट कर रहे थे उसमें किसी पोलिटिकल पार्टी का कोई वर्कर नहीं था, सारे प्रोफेशनल जर्नलिस्ट थे। और दूसरी बात हसन जी है कि जैसे मदर साहब ने बात की कि कुछ प्राइवेट जो उनकी आपस में होते हैं मामला, वो किसी और इवेंट के, किसी और तो प्रोग्राम के हो सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो एस ओ पीज़ हैं उनकी बींग सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर, हम उस एस ओ पीज पर मुकम्मल तौर पर अमल करते हैं और इसकी जो खिलाफ वर्जी है वो हुकूमती अरकान की जानिब से ही आती है। मैं एक असल मिसाल देता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट में जिस वक्त हम कमरे अदालत में जाने से पहले, हालांकि हम रोज़ाना जाते हैं, सिक्योरिटी के लोग हैं वो हमारी तलाशी भी नहीं लेते, लेकिन हम उस एस ओ पी पर अमल करते हुए अपना जो मोबाइल होता है वो रिसेप्शन पर जो सिक्योरिटी गार्ड होते हैं उनके पास जमा करवाते हैं। लेकिन बारहा ये देखा है कि हुकूमती मिनिस्टर जो हैं वो मोबाइल लेके न सिर्फ उधर सुप्रीम कोर्ट के अंदर बैठते हैं बल्कि वहां पे कोई भी अपडेट होती है तो ये अपने जो सीनियर जो वहां पे मोबाइल पे कन्वर्सेशन वगैरह जो है वो भी चल रही होती है। अमजद नजीब भट्टी हमारे साथ मौजूद थे इस्लामाबाद स्टूडियो से, बहुत बहुत शुक्रिया। और तीनों हजरात, एक अहम मामला लेकिन सवाल जो है एक बार फिर से इस मामले को लेकर भी हम आवाम की अदालत में छोड़ते हैं, आवाम को ही फैसला करना होगा कि आया जो जिम्मेदारियां हमारे ऊपर हैं उनको हम पूरा करते हुए इंशाल्लाह हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन कोई हर्डल आएगी तो यकीनी तौर पर उसके खिलाफ आवाज बुलंद की जाएगी। आगे बढ़ते हैं, कोरहा मामला लाहौर हाई कोर्ट का जिक्र करते हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने ओगरा और नेपरा समेत 5 खुद मुख्तार इदारों को वजारतों के मातहत करने का नोटिफिकेशन मौतल कर दिया है। दरख्वास्त गुजार शराज जका एडवोकेट ने समाअत के दौरान दलाइल देते हुए निशानदेही की है कि हुकूमत ने मुश्तरका मफादात काउंसिल से मंजूरी लिए बगैर 5 अथॉरिटीज को वजारतों के मातहत कर दिया है और वकील ने यह कानूनी नुक्ता भी उठाया है कि वजारतों को मातहत करने के लिए विफाकी काबीना से मंजूरी नहीं ली गई। इसी पर हम मजीद तफसीलात जानेंगे। नुमाइंदा 90 न्यूज इबादुल हक हमारे साथ मौजूद हैं। आप बताएगा, सबसे पहले तो आपसे जानना ही चाहेंगे कि ये तमाम सूरत हाल आखिर इख्तियार की क्यों गई और क्या किसके इमा पे हुआ और असल मकासद क्या थे ये सब कुछ करने के लिए? जी, ये शराज का है, मकामी वकील हैं, इन्होंने ये दरखास्त दायर की थी जिसमें ये चैलेंज किया गया था कि नेपरा या ओगरा या दीगर जो 5 जो है खुद मुख्तार इदारे हैं उनको वफाकी हुकूमत की वजारतों के मतहत या ताबे नहीं किया जा सकता और उनका यही नुकता था कि ना तो ये जो है वफाकी कबीना से इसकी इजाजत ली गई और ना ही काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट यानी मुश्तरका वफादात काउंसिल से भी इस बारे में राय या उनकी मंजूरी जो है जो एक कानूनी तकाजा था, एक आईनी तकाजा था, वो नहीं किया गया, पूरा नहीं किया गया, उसके बगैर जो है ये तमाम कार्रवाई कर दी गई है, इसलिए जो है इसको जो है मुअत्तल किया जाए। और बल्कि दरख्वास्त में तो इस तरह की गई थी क्योंकि ये तमाम कार्रवाई जो 5 उन मुख्तार इदारों को वफाकी वजारतों के ताबे किया गया है, ये सारा मामला ही गैर कानूनी है, इसलिए इस सारे इकदाम को कलदम करार दिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट के रूबरू जब समाअत हो रही थी, चीफ जस्टिस ने समाअत की, तो वफाकी हुकूमत का वकील भी अदालत को मुतमईन नहीं कर सके, जिस पर अदालत ने कहा कि कोई गैर कानूनी इकदाम नहीं कर सकते हम। ठीक है, इबाद आप हमें अपडेट करते हैं, तफसील आपने हमें आगाह किया, बहुत बहुत शुक्रिया। इसी मामले पर साबिक नेपरा फजलुल कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। फजलुल साहब बताइएगा, आप खुद भी इंतहाई से अहम महकमे में अपने फराइज जो हैं वो सर अंजाम दे चुके हैं, सर आपसे जानना ही चाहेंगे टेक्निकलिटी अगर देखी जाए इस तमाम अमल में, इस तमाम सूरत हाल में, तो वो क्या है, क्या ऐसे ऑब्जेक्टिव हैं हो सकते हैं जिनको अचीव करने के लिए खुद से ही ये फैसला कर लिया गया, वह अब आके इसको कलदम तो करार दे दिया गया है, लेकिन वो ऑब्जेक्टिव क्या हैं, वो क्या चीज़ें हो सकती हैं जिनको अचीव करने के लिए सब कुछ किया जा रहा था? ये जा रहा था वो क्लैश ऑफ इंटरेस्ट होता है जिसको हम कहते हैं, क्योंकि वजारत खुद जो है वो एक तरह से वो अपने इकदाम को जो पॉलिटिकली बेसिस इकदाम होते हैं उनको जायज करने की कोशिश कर रही है काफी दिनों से, जिसमें ये आईपीपीस की जो पेमेंट्स का मसला है वो भी इसमें शामिल है और इसके अलावा जो कुछ टैरिफ वो सीपीआई के मामले में कुछ कंसेशन देना चाहते हैं जिससे नेपरा जो था डिसएग्री किया था, जिसमें आपको ट्रांसमिशन लाइन का पता था, जो मटियारी लाहौर की ट्रांसमिशन लाइन का टैरिफ था वो नेपरा ने जो मुकर्रर किया था वो उस पर वो चाइनीज राजी नहीं थे, तो चाइनीज को ज्यादा मुनाफा देने के लिए इन्होंने एसीसी से ईसीसी से वो ज्यादा पैसे उनको दिलवाए, 15 पैसे ज्यादा टैरिफ मुकर्रर करवाया। इस किस्म से और भी आगे इकदाम जो है गवर्नमेंट इंटरेस्टेड है, पता नहीं क्यों, क्योंकि वो जो पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान के मफाद में नहीं है इस किस्म के जो वो फैसले करना चाहते हैं अंडर प्रेशर, किस किस्म का प्रेशर है, क्यों वो कर रहे हैं,
تو ریگولیٹر جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہوتا ہے، وہ کسی وزارت کے ماتحت نہیں ہوتا ہے، دے آر رپورٹنگ ٹو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ، جہاں سارے صوبے بیٹھتے ہیں اور اس کے مطابق وہ فیصلے کرتے ہیں، اس لیے ان کو کسی بھی وزارت کے ماتحت کرنا جو تھا وہ الیگل تھا، انکانسٹیٹیوشنل تھا۔ میں نے اس کے زمانے میں بھی کہا تھا کہ اگر کوئی بھی آدمی چلا جائے ہائی کورٹ میں تو یہ جو نل اور وائڈ ہو جائے گا، اور وہ یہی ہوا، اس لیے آپ کو بھی مبارک ہو۔ تو نتیجہ وہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ آج بھی ویسے بیٹھے کے اب سر بہت شکریہ، لیکن ہمارے ساتھ رہے گا، ہم دوبارہ بھی اس ٹاپک کے حوالے سے مزید گفتگو بھی کریں گے۔ ایک بریک کا وقت ہوئے پروگرام میں، تین ہزار بریک بھی جانے بڑھیں گے، واپس آئیں گے، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، اسٹے ود اس۔ فائیو میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ خواتین حضرات، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کا ذکر کرتے ہیں، جس کا ایک اور کارنامہ اب سامنے آ چکا ہے۔ طیاروں کی کمی کے باوجود پی آئی اے کا 777 طیارہ وی آئی پیز کے لیے تو مختص کر دیا گیا ہے۔ وی آئی پی شخصیات کے بیرون ملک دورے کے لیے اسے فراہم کیا جانے والا طیارہ اسلام آباد سے استنبول کے لیے فراہم کیا گیا ہے۔ دوسری طرف طیاروں کی کمی اور ناقص حکمت عملی کے باعث پی آئی اے کے 10 اے ٹی آر طیارے گراؤنڈ کر دیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران شمالی علاقہ جات اور جنوبی پنجاب کی پروازیں آپریٹ ہی نہیں ہو سکی ہیں۔ مسافروں کی کتنی پریشانی ہوگی، کیا وہ صورتحال سے گزر رہے ہوں گے، اس کا اندازہ ہم بخوبی کر سکتے ہیں۔ جبکہ ادھر سول ایویشن اتھارٹی کے ترجمان پرویز جوڈ نے طیاروں کو گراؤنڈ نہ کیے جانے سے متعلق غلط بیانی سے بھی کام لیا ہے۔ مسائل عوام کے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، لیکن حکمرانوں کو صرف اور صرف اپنی سہولیات کا پتہ ہے۔ رانا خالد ہمارے ساتھ ہیں، نائن نیوز کیا صورتحال ہے ان سے جانیں گے۔ رانا خالد بتائیے گا، عوام کچھ بھی کریں لیکن جو حکمران ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے۔ جی، پی آئی کا یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ حکومت کوئی بھی ہوتی ہے تو پی آئی کی ساری توجہ جو ہے وہ وی آئی پیز پر مرکوز ہوتی ہے، اور مسافروں جہاں سے ریونیو حاصل ہوتا ہے، مسافر جہاں بھی کوئی توجہ نہیں دی جاتی ہے۔ جیسے کبھی یعنی کہ ہم نے جو ہے کل اس بات کی نشاندہی کی کہ پی آئی کا ایک 777 طیارہ جو ہے جو اسلام آباد میں مکمل تزئین و آرائش کے بعد جو ہے وی آئی پی شخصیت کے جو شخصیات اس میں بیٹھ کر جو ہے وہ استنبول روانہ ہو چکی ہیں، اور وہ 4 روز تک وہ طیارہ جو ہے استنبول میں جو ہے وہ جو رہے گا، اور 4 روز کے بعد جب واپس آئے گا اس پہ پی آئی کی جو ہے اس کے اوپر لاکھ کروڑوں روپے جو ہے اس پہ خرچ ہو جائیں گے، کیونکہ اس کے ساتھ جو ہے 18 کرو ممبر بھی جو یہاں سے گئے ہیں وہ استنبول میں، وہ ان کا بھی اسٹے ہے۔ جبکہ اے ٹی آر جو طیارے تھے وہ جو ہے کل سے جو ہے وہ گراؤنڈ تھے، 8-10 طیارے، ان کا شیک ڈاؤن ٹیسٹ مکمل نہیں ہوتا۔ جب ہم نے ترجمان سے بات کی تھی تو پی آئی کے ترجمان کا یہ کہنا تھا کہ پی آئی کے جو 4 اے ٹی آر طیارے ہیں ان کا شیک ڈاؤن ٹیسٹ جو ہے نامکمل ہے، جبکہ 6 طیارے جو ہیں وہ سیفٹی اور سیکورٹی کی بنیادوں پر جو ہے ان کو گراؤنڈ کیا گیا ہے۔ تاہم جو ہے ابھی تک جو ہے اس بارے میں ایک صورتحال واضح نہیں ہو سکی ہے کہ ان طیاروں کو ابھی تک مکمل کیوں نہیں کیا گیا ہے، ان کی سیفٹی اور سیکورٹی مکمل کیوں نہیں کی گئی ہے، جبکہ انجینئرنگ ذرائع ہمارے یہ بتاتے ہیں کہ جو ہے 6 پروپیلر اور 6 انجن جو ہے وہ جو ہے منگوانے کے لیے ایک جو ہے کوٹیشن جاری کی گئی تھی، تاہم ابھی تک نہ وہ انجن آ سکے ہیں، اور ابھی تک جو ہے اے ٹی آر طیارے کے حادثے کے بعد جو ہے ان طیاروں کو جو ہے اسی طرح سے جو ہے سول ایویشن اتھارٹی جانب سے ویور حاصل کر کے اس کو جو ہے استعمال کیا جا رہا ہے۔ جی رانا خالد، مجھے یہ بتائے گا کہ آخر اتنی بڑی کیا مجبوری تھی اس دورے کے لیے، وی وی آئی پی شخصیات کے لیے ان کے ساتھ کتنا بڑا وفد ہوتا ہے کہ ایک بوئنگ جیٹ ہی ان کے ساتھ جائے گا، کیا اور کوئی ایسے ذرائع نہیں موجود ہیں کہ جن کو استعمال کیا جا سکتا ہے، یوٹیلائز کیا جا سکتا، اور اس تمام صورتحال میں مسافروں کی کتنی بڑی تعداد ہے، کتنی پروازیں منسوخ ہوئی ہیں، کتنے دنوں سے جو شمالی علاقہ جاتے ہیں کتنی پروازیں اب تک پرواز نہیں کر پائی ہیں؟ جی، آج جو ہے پی آئی کی جو 17 سے جو زائد پروازیں ہیں وہ اندرونی اور بیرون ملک کی منسوخ ہو چکی ہیں، کیونکہ پی آئی کے پاس اس وقت جو آپریشنل جو فلیٹ ہے وہ صرف 26 طیاروں پر مشتمل ہے، جبکہ 10 طیارے اے ٹی آر بھی اس میں شامل ہیں۔ جب اے ٹی آر طیارے گراؤنڈ ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد 16 طیارے پی آئی کے پاس بچتے ہیں، اور 16 میں سے جو ہے ایک 777 جو طیارہ ہے وہ وی آئی پی شخصیات کو جو ہے فراہم کر دیا گیا ہے مکمل تزئین و آرائش کے بعد۔ جبکہ میں یہ بات بھی بتاتا چلوں کہ پی آئی کے پاس جو اس سے پہلے جو طیارے موجود تھے، جو 8-3-10 طیارے تھے، وہ ان کو گراؤنڈ کر دیا گیا ہے۔ ان کے گراؤنڈ ہونے کے باعث بھی پی آئی کا جو فلیٹ ہے اس میں طیاروں کی کمی واقع ہو چکی ہے، تاہم پی آئی اے نے جو لیز پر طیارے حاصل کیے ہیں وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں، مگر پی آئی کے اپنے جو ذاتی طیارے ہیں وہ آپریشنل جو ہے اس کا آپریشن نامکمل ہونے کے باعث مسافروں کو جہاں پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو دوسری جانب پی آئی کی پروازیں جو ہیں وہ جو ہے ایک درجے سے زائد جو ہے پروازوں کی منسوخی ہے روزانہ کا معمول بن چکا ہے، اور یومیہ جو ہے 10 سے 15 اور 12-18 پروازیں جو ہیں وہ منسوخ ہوتی ہیں۔ جی
ٹھیک ہے، رانا خالد محمود آپ ہمارے ساتھ موجود تھے ماضی کے ساتھ، آپ بہت بہت شکریہ، مزید گفتگو کریں گے۔ عابد راؤ صاحب، آپ سابق ڈی جی ہیں سول ایویشن کے، بہت بہت شکریہ سر آپ کا قیمتی وقت کا۔ سر تمام صورتحال پہ آپ کا بھی میں موقف لینا چاہوں گا۔ بوئنگ جیٹ جو ہے 777 جو ہے وہ مختص کر دیا گیا وی آئی وی آئی پیز کے لیے، تاہم بہت سارے جو اے ٹی آر تیار ہیں وہ گراؤنڈ ہیں، ان کی سیکیورٹی کلیئرنس جو ابھی تک نہیں ہو سکی ہے، ملک بھر میں اندرونی ملک بہت ساری پروازیں جو ہے منسوخ ہو چکی ہیں، ایسی صورتحال پی آئی کی دن بدن ابتر سے ابتر ہی ہوتی چلی جا رہی ہے، بدتر سے بدتر ہی ہوتی چلی جا رہی ہے، بہتری تو ہو ہی نہیں رہی ہے۔ سر اس سروسز پرووائڈ کرنے والا ادارہ، عوام کو سروسز نے پرووائڈ کرنی ہوتی ہے، کہاں ہیں پرائیورٹیز؟ دیکھیے پرائیورٹی تو کسی بھی چیز کی نہیں ہے سوائے اس کے کہ کچھ جہازوں کی مینٹیننس کا مسئلہ ہے، کچھ جہازوں کی کمی کا ہے، کچھ پور مینجمنٹ ہے، کچھ حکام کی طرف سے بے حسی ہے کہ جی پرائم منسٹر صاحب جاتے ہیں اپنا بڑا سارا ایک گروپ لے کے، تو پی آئی اے کے جو آن سروس آن لائن جہاز ہوتے ہیں وہ لے کے چلے جاتے ہیں، تو اس کی ساری شیڈیول، اب اسپیئر جہاز تو ہے کوئی نہیں ان کے پاس، تو اس سے پھر آخری اینڈ پہ اس کے مسافر بیچارے ہیں جو ہر حالت پہ خوار ہوتے ہیں، اور مطلب پریشانی کا سبب ان کو ہوتا ہے، اس میں بہت سو کے ویزے کئی معاملہ آتا ہے، کوئی آخری دن پہ ٹریول کرتا ہے، تو یہ بڑی شرمناک بات ہے گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے کہ اس میں لاسٹ پرائرٹی پہ وہ لوگ ہیں جو فل ٹکٹ خرید کے سفر کرتے ہیں، تو اس میں جب تک ان لوگوں میں احساس نہیں جاگے گا ذمہ داری کا، یہ حالت یہی رہے گی۔ پی آئی اے کو یہ اتنے ایک بیونڈ اکنامیکل ریپیئر اسٹیٹ پہ لے کے جانا چاہتے ہیں تاکہ پھر لوگ بھی تنگ آ گئے ہیں کہ جس کی پرائیویٹائزیشن۔ اچھا عابد صاحب، جب پریشر بڑھتا ہے، جب باتیں سامنے آتی ہیں، جب مسافر تنگ ہونے کے بعد جب دیکھتے ہیں ہم کہ وہ میڈیا کے سامنے پہنچ رہے ہیں، میڈیا نشر بھی کر رہا ہے، وہ وہاں پہ جو ایئرپورٹ کی انتظامی ہیں ان کے خلاف سراپا احتجاج بھی ہیں، تب ہمارے پاس خبریں آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ جو ہمارے جو محکمے ہیں وہ ڈرائی لیز یا ویٹ لیز کی طرف جا رہے ہیں، یہ طریقہ کار بھی ایسے ہیں جو انتہائی مہنگے پڑتے ہیں، عوام کو ہی بھگتنا پڑتا ہے، ہمارے پاس مؤثر حکمت عملی کا کوئی بھی نہیں۔ دیکھیے کیونکہ ان لوگوں کی، ہمارے جتنے بھی حکمران ہیں، ویژن آگے تو ہے کوئی نہیں، یہ ریئیکٹو ہیں، جب ایک چیز سر پہ پڑتی ہے تو ان کو ہوش آتا ہے کہ ٹھیک کرنے والی ہے یا ہونی چاہیے، ورنہ پی آئی اے جتنا منافع کما سکتا ہے، جتنا منافع بخش ادارہ ہے یہ، اس کا ان کو یا تو اندازہ نہیں ہے یا یہ ان کے احساس پڑ چکے ہیں، پچھلے 8 مہینے سے تو یہ سارے بزی ہیں اپنے پاناما لیکس کے چکر میں، غلط اپوائنٹمنٹس کی ہوئی ہیں، پھر سفارش کلچر پہ سارا آگے پیچھے ہوتا ہے، مارکیٹنگ سیلز آپریشن سب میں من پسند لوگ انہوں نے گھسیڑے ہوئے ہیں، تو اس وجہ سے مسئلہ سارا یہی آتا ہے کہ سفر کرنے والا عوام ہے اور حکومت کا خزانہ ہے، جس میں پیسے آ نہیں رہے اس میں ایک سوراخ ان لوگوں نے خود کیا ہوا ہے، تو یہ وجہ بھی یہی ہے کہ اور کوئی وجہ نہیں ہے، اس میں کوئی قدرتی آفت نہیں آئی ہے، کوئی حالات ان کے خراب نہیں ہیں، یہ مس مینجمنٹ کی بہترین مثال ہے۔ تو سر یہ بھی بتائیے گا کہ جہازوں کی مینٹیننس کے لیے جو ایک کرائٹیریا جو سیٹ کیے جاتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے، آپ سمجھتے ہیں کیا ان کو ملحوظہ خاطر رکھا بھی جاتا ہے، کیا سب سٹینڈرڈ ہمارے ہاں ایسے معیار ہیں کہ جہازوں کی جو مینٹیننس ہوتی ہے، آئے دن ایسا کیوں دیکھنے کو ملتا ہے کہ اکٹھی ایک بڑی لاٹ طیاروں کی جو ہوتی ہے وہ گراؤنڈ ہو جاتی ہے، پھر ایسی صورتحال میں ظاہری سی بات ہے کمی تو ہونی ہے، کیا ٹائم ٹو ٹائم؟ جی سر کنٹینیو کیجیے گا۔ گراؤنڈ ہونے کی نوبت تو اس وقت آتی ہے جب یا تو اسپیئر پارٹس ہونا یا جہاز میں ایسی کوئی وائٹل انسپیکشن اچانک کرنی پڑ جائے جس سے جہاز کی سیفٹی کو خطرہ ہو، باقی جہاں تک اسپیئر پارٹس کا تعلق ہے، انہوں نے اپنے من پسند ایجنٹس رکھے ہوئے ہیں، ان سے یہ اسپیئر پارٹس خریدتے ہیں، جن کی قیمت پہ پچھلے 20-25 سال سے یہ ڈبیٹ ہو رہی ہے کہ کیا انہیں سے پارٹس لیے جائیں جو عام مارکیٹ سے مہنگے ہیں۔ نمبر ٹو جو اس پہ مسئلہ آ جاتا ہے نا وہ ان کی ایٹیچیوڈ پہ، فار ایگزامپل آپ کو کسی بھی ایئر کے جہاز میں سارے باتھ روم فنکشنلی ملیں گے، سارے کچن فنکشنلی ملیں گے، ساری سیٹ بیلٹ، ساری سیٹوں کی حالت آپ دیکھ لیں، انٹرٹینمنٹ سسٹم اگر کسی ایئر لائن میں کام نہیں کرتا وہ پی آئی اے میں نہیں کرتا، تو وہ ایک ذہنی ان کی وہ بن گئی ہے کہ جس کام کے بغیر گزارا ہوتا ہے وہ کیوں کیا جائے، تو انفارچونیٹلی ان کے اسٹاف میں بھی ایٹیچیوڈ آ گیا ہے، مینجمنٹ میں تو آلریڈی تھا کچھ کہیں نہ کہیں دام میں کلا ہماری اپنی نیتوں پر بھی ہے، جو کام وہاں پر کر رہے ہیں لوگ ان کی نیتوں پہ بھی سوال بہت سارا تھا۔ عابد راؤ صاحب بہت شکریہ، آپ نے اپنی قیمتی وقت کی کارکردگی کے حوالے سے تو بات ہوگی، اب ایک اور ہم خبر کی جانب بڑھیں گے اور بات کریں گے مری کی، مری جہاں پر تعمیرات پر پابندی کا تمام تر نوٹیفیکیشن جو ہے اس کو ہوا میں اڑا دیا گیا ہے، اور غیر قانونی تعمیرات جو ہیں وہ اس وقت عروج پر پہنچ چکی ہیں، گزشتہ 9 سال ہو چکے ہیں مری شہر میں تعمیرات پر پابندی عائد ہے، جبکہ میونسپل کارپوریشن عملے کی ملی بھگت سے
کئی عمارتوں کی غیر قانونی تعمیر وہاں پر اب بھی جاری ہے۔ قومی خزانے کو نقشہ فیس کی مد میں کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا جا رہا ہے، اور دوسری جانب ٹی ایم او کے وارے نہیں آ رہے ہیں۔ محسن اجاز نمائندہ نائٹ نیوز ہمارے ساتھ ہیں، ان سے وہاں کی اصل صورتحال جانیں گے۔ محسن بتائیے گا، یہ علاقہ وہ علاقہ ہے جو کہ آپ وزٹ بھی کرتے ہیں، معمول کے مطابق وہاں کے جو مسائل ہیں آپ بخوبی جانتے ہیں، یہ چل کیا رہا ہے؟ اتنے عرصے سے یہ چل رہا ہے، 9 سال ہو چکے ہیں، نوٹس لینے والا کیا کوئی بھی نہیں ہے؟ دیکھیں، یہ معاملہ شروع ہوا تھا 2008 سے، جب پہلی مرتبہ پابندی لگائی گئی مری میں تعمیرات پر۔ اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ کیونکہ مری میں ایک تو اس کی قدرتی حسن کو بچایا جا سکے، اور دوسری جو بڑی وجہ تھی وہ یہ تھی کہ مری میں حادثات سے بچا جا سکے، کیونکہ یہ جو زمین ہے یہاں کی یہ فالٹ لائن پر ہے، اور اس لیے تاکہ حادثات سے بچا جا سکے تو پابندی مکمل طور پر تعمیرات قسم کی تعمیرات پر پابندی عائد کر دی گئی مری سٹی میں۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ جگہ جگہ پر اس وقت بھی اے ٹی وی پر دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ کاغذات کی جا رہے ہیں، جو پابندی لگائی گئی تھی وزیر اعظم حکومت یعنی کہ اس کے پر خرچے اڑا دیے گئے ہیں۔ یہاں پہ لوگوں سے مسٹر جاز آپ کی آواز جو ہے وہ ہم سے اتنا نہیں پہنچ پا رہی ہے، بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ آپ۔ لیکن مری کے اندر یقین طور پہ یہ تمام تر صورتحال ہے، اور حکومت وقت کو سوچنا ہوگا کہ آخر یہ تمام تر جو چیزیں چل رہی ہیں وہاں پہ کیوں چل رہی ہیں، آیا کسی نے وہاں پر کان دھرنا بھی ہے کہ نہیں دھرنا، یا سب کو وہاں پر کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے، چاہے جس کا جو دل چاہے وہ کرتا رہے۔ اب رحیم یار خان کی رخ کرتے ہیں، رحیم یار خان سے ایک اور خبر۔ آپ کو بتائیں کہ رحیم یار خان میں سرائیکی خطے کی پہچان سے اب مذاق کا ایک کیس سامنے آ چکا ہے۔ برے صغیر کے عظیم صوفی بزرگ حضرت خواجہ غلام فرید کا محل محکمہ اوقاف نے 35 روپے ماہانہ لیز پر دے دیا ہے۔ خستہ حالی کا شکار تاریخی ورثہ تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا ہے۔ 8 کنال پر مشتمل اس محل میں مہمان خانہ، باغیچہ اور مسجد بھی شامل ہیں، لیکن اس محل کے مہمان خانے اور باغیچے کا اب نام و نشان تک مٹ چکا ہے۔ نظر عباس نمائندہ نائٹ نیوز ان کی جانب ہم بڑھتے ہیں۔ نظر عباس بتائیے گا، کہا بھی جاتا ہے، ہم نے سنا بھی اور ہم نے دیکھا بھی، کہ وہ تمام تر قومیں جو کہ اپنے ورثے کی حفاظت نہیں کر پاتی، وقت جو ہے وہ ان کی حفاظت نہیں کر پاتا ہے۔ ہمارے ورثے کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، محکمہ اوقاف کہاں پہ ہے؟ جی، یہ فرید محل جو ہے 1894 میں جو نواب اب بھاولپور ہیں انہوں نے اپنے پیر و مرشد حضرت خواجہ غلام فرید کے لیے تعمیر کرایا تھا، اور اس وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی جو 3-4 نسلیں ہیں ان کی پیدائش بھی وہاں پہ ہوئی۔ محکمہ اوقاف نے جو ہے جو قریشگان خاندان ہے ان کو جو ہے 35 روپے ماہانہ پہ جو ہے وہ لیز پہ دے رکھا تھا۔ اب جب ہم نے رابطہ کیا محکمہ اوقاف سے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ تقریباً 15 سال سے جو ہے وہ لیز کے جو پیسے ہیں وہ بھی نہیں مل رہے، اور محل کے اندر کے تمام راستے جو ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں، اور کوئی عام آدمی بھی وہاں پہ محل کو دیکھنے کے لیے نہیں جا سکتا۔ اور حضرت خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ کے ساتھ عقیدت رکھنے والے لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ اس محل میں جو حضرت خواجہ غلام فرید کی تمام چیزیں جی وہ بھی موجود تھی وہ بھی چوری ہو چکے ہیں۔ اس وقت ایک پالکی موجود ہے محل میں، وہ بھی خستہ حالی کا شکار ہے، چھت گرنے کی وجہ سے اس کو بھی کافی نقصان پہنچا ہے۔ اس وقت محل کے تمام راستے جو ہیں مقامی جو قریشگان ہیں جنہوں نے پہلے لیز پہ لیا ہوا تھا لیکن اب انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور عام جو لوگ جو ہیں وہ فرید محل کی طرف نہیں جا سکتے۔ اس محل میں جو ہے وہ ایک باغیچہ تھا، مہمان خانہ تھا، اور ایک مسجد بھی تھی جہاں پہ حضرت خواجہ غلام فرید نے اپنی تمام تر زندگی بھی وہاں پہ گزاری اور وہاں پہ اپنی عبادت بھی کی۔ جی اچھا، یہ بتائیے گا کہ جو وہاں کے مقامی افراد ہیں ان کی جانب سے کیا کوئی کوشش نہیں کی اپنے تئیں، کیونکہ وہاں پہ جو حکومتی وقت ہیں وہ یقینی طور پہ وہاں پر پہنچتے بھی ہیں، بڑے اعلانات بھی کیے جاتے ہیں، لیکن ان کی یاد دہانی کے لیے کسی نے کوئی خط نہیں لکھا، کوشش کسی نے نہیں کی۔ یہ وہ ورثہ جس کو محفوظ کیا جانا اب انتہائی ضروری تھا۔ اب یہ بھی ہم نے دیکھا جو رپورٹ میں دیکھا کہ بہت سارے کمرے ایسے ہیں جن کی چھت ہی وہاں پر موجود نہیں ہے۔ جی، مقامی سطح پر لوگوں کی اور ان کے مریدین کی کوشش ہوتی ہے کہ یہ فرید محل کے تمام راستے جو ہیں وہ کھول دیے جائیں، لیکن مقامی انتظامیہ جو ہے وہ اپنے غیر ذمہ دارانہ جو رویہ ہے وہ اختیار کیے ہوئے۔ ابھی ہماری ڈی سی رحیم یار خان جمیل احمد جمیل سے بات ہوئی ہے، وہ اس قبضے کو اور
इस फरीद महल के कीमती असासे को जो है एक गैर मामूली चीज करार दे रहे थे। उनके उनका ये कहना था कि ये एक आम मामूली चीजें हैं, ये होती रहती हैं। डीसी रहीम यार खान के लिए वो लोग अहम हैं जो मुस्लिम लीग नून के जो लेटर पैड पर लेकर उनके ऑफिस पहुंचने से पहले जो बर्जमान वहां पे बैठे हैं उनकी अहमियत है, लेकिन तरीकी विरसे की उनके सामने जो दरख्वास्तें हैं वो भी रद्दी की टोकरी की नजर हो जाती है। साहब हमें तमाम सूरत हाल से आगाह कर रहे थे। रहीम यार खान सराइकी खत्ते की पहचान और ये सकाफत जो है मजाक बन के रह गई है। बहुत बहुत शुक्रिया नजर। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पाकिस्तान सुपर लीग टू की। यकीनी तौर पे पाकिस्तान में बसने वाले शायकीन क्रिकेट करोड़ों दिनों की धड़कन पीएसएल 2 इसका मेला जूजू आगे बढ़ रहा है, सनसनी भी बढ़ती चली जा रही है। पीएसएल 2 अभी तक तमाम टीमों के लिए ओपन है और पांचों टीमें अगले मरहले में क्वालिफाई करने के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रही हैं। क्वेटा ग्लैडिएटर्स 7 पॉइंट के साथ पॉइंट टेबल पर सर फहरिस्त है। लाहौर कलंदर्स 3 मैच जीतकर दूसरे नंबर पर है। दिफाई चैंपियन इस्लामाबाद यूनाइटेड तीसरे नंबर पर है, जबकि पेशावर जर्मी को 6 मैचों के बाद चौथे नंबर पर इक्तफा करना पड़ा। और इवेंट की सबसे महंगी टीम कराची किंग्स टीम जो है वो आखिरी नंबर पर है। मिर्जा इकबाल भाई साहब क्रिकेट एनालिस्ट हैं, दुबई से हमारे साथ मौजूद हैं। मिर्जा शुक्रिया आपके कीमती वक्त। इकबाल भाई सबसे पहले तो मैं कराची से शुरू करूंगा, क्योंकि पहले भी मैं सवाल कर चुका पिछले प्रोग्राम्स में, सबसे महंगी टीम सबसे बड़े खिलाड़ी भी हैं, लेकिन उसी नहज पे जो कि पीएसएल 1 पे हमने देखा था परफॉर्म नहीं कर पा रही है, पांचवें नंबर पे सबसे पीछे। जी सलमान बहुत शुक्रिया, लेकिन असल मसला पता है यही है कि कराची किंग की ऊंची दुकान और फीके पकवान वाला हिसाब है। क्रिस गेल को इतने महंगे उन्होंने जो खिलाड़ी हैं उनको लिया और वो परफॉर्म नहीं कर पा रहे, तो कराची किंग्स के लिए यकीनन एक बड़ी ही एम्बेरसिंग पोजीशन है जो कराची किंग के साथ है। लेकिन साथ साथ मैं आपको थोड़ा सा अपडेट करूं कि आज नीलामी होनी थी यहाँ पर पाकिस्तान सुपर लीग के लिए जो सेकंड ड्राफ्ट था 22 फरवरी को यानी आज के दिन, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उसे मुलतवी कर दिया और अब 4 मार्च को होगी। तो लगता यह है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड फ्रेंचाइज ओनर्स को और फ्रेंचाइज ओनर्स क्रिकेटर्स को इस बात पर रजामंद करने की कोशिश करेंगे कि वो फाइनल लाहौर में जाकर खेलें जो 5 मार्च को शेड्यूल है। लेकिन कल या परसों पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो 54 खिलाड़ियों की फहरिस्त जारी की थी उसमें कोई बड़ा नाम नहीं था सिवाय डेविड मिलन के जो साउथ अफ्रीका में पैदा हुए और इंग्लैंड में खेलते, कोई बड़ा नाम नहीं था। तो ये वहां की प्रोग्रेस है और कल बड़ा इंपॉर्टेंट मैच है, तो अब देखते हैं कि क्या सूरत हाल बनती है कल के मैच में। कल क्वेटा और इस्लामाबाद की टीमों के दरमियान दुबई क्रिकेट स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। अच्छा इकबाल भाई, अब आखिर में जाते थे एक सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ। फाइनल यकीनी तौर पे इंशाल्लाह पूरी कोशिश और इंशाल्लाह लाहौर में यहाँ पर होना है। इंटरनेशनल खिलाड़ी जो हैं आप चूंकि वहां पर मौजूद हैं, मुलाकातें भी हो रही हैं आपकी यकीनन वहां पे, क्या लगता है उनकी बॉडी लैंग्वेज से क्या बातें कर रहे हैं, वो फाइनल पाकिस्तान में हुआ तो पहुंचेंगे? बहुत मुश्किल नजर आ रहा है जो उनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही है। आज भी अब से थोड़ी देर पहले मैं टीम के होटल में था और मैंने देखा कि ब्रेंडन मैकेलम और राइली रॉसो ये सब गोल्फ खेल कर आए यहाँ, ये बड़ा एंजॉय करते हैं, आज इनका ऑफ डे था गोल्फ खेल कर आए। लेकिन जो उनकी बॉडी लैंग्वेज बताती है जब उनसे बात करते हैं तो कहते हैं नो कॉमेंट्स, तो इससे तो यही लगता है कि वो अभी रिलक्टेंट है, वो पाकिस्तान जाकर नहीं खेले। लेकिन प्रोफेसर शजर से उम्मीदें भारत, हम उम्मीद लगाए हुए। मिर्जा इकबाल बेग साहब दुबई से हमारे साथ मौजूद थे, क्रिकेट एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद थे। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। न्यूज़ 5 से अपने मेजबान हसन महमूद को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अपने फीडबैक से हमें जरूर आगाह कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।